शैतान रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मौजूद नाज़रीन, आप देख रहे हैं सरकार टाइम का प्रोग्राम दीन व दुनिया। मैं हूँ काज़ी जावेद। नाज़रीन, सरकार टाइम की नशियात कुछ तात्तुल का शिकार हुई, जिसका मैं इंतहा माज़रत ख़्वाह हूँ। नाज़रीन, अल्लाह अज़्ज़ा व जल कुरान पाक में फरमाता है, इन्ना अरसलना कुरानन अरबिय्या लअल्लकुम ताक़िलून। हमने कुरान को अरबी में सिर्फ इसलिए नाजिल किया ताकि तुम इसे समझो। चूँकि कुरान पाक अरब की सरज़मीन पे नाजिल हुआ तो वहाँ के लोगों की ज़बान अरबी थी, तो अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने फरमाया कि मैंने इसे अरबी में इसलिए नाजिल किया ताकि तुम इसे समझो। और इसको बेसिकली नाज़रीन, कुरान पाक एक मैनुअल बुक है। अल्लाह अज़्ज़ा व जल इस जिस्म के, इस बॉडी के मैन्युफैक्चरर हैं। और अल्लाह अज़्ज़ा व जल फरमाते हैं, लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम। हमने इस इंसान को बेहतरीन तरीक़े पे पैदा फरमाया, यानी बे इंतहा अच्छे अंदाज में, बेइंतहा खूबसूरत अंदाज में इसे बनाया। जैसे कोई मैन्युफैक्चर किसी चीज़ को बहुत ही खूबसूरत तरीके से, बहुत अच्छे अंदाज में बनाता है, तो उसकी ख्वाहिश होती है कि उस मशीनरी के नताइज देर पाएँ, उस मशीनरी से ज़्यादा फ़ायदा हासिल कर सकें लोग। इसी तरीके से जब अल्लाह अज़्ज़ा व जल फरमाते हैं, लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम, हमने इंसान को बेहतरीन तरीक़े पे पेश किया, बनाया, तरतीब दिया, तो अल्लाह अज़्ज़ा व जल ये भी चाहते हैं कि इसको बेहतरीन अंदाज में चलाकर इससे ज़्यादा फ़वाइद हासिल किए जा सकें। और नाज़रीन, जैसा कि हर मैन्युफैक्चरर अपनी तख्लीक की हुई चीज़ के साथ एक किताबचा, जिसे मैनुअल बुक कहा जाता है, मैनुअल बुक भेजता है, इसी तरीके से अल्लाह अज़्ज़ा व जल की ज़ात ने भी इस जिस्म को बेहतरीन अंदाज में चलाने के लिए एक मैनुअल बुक भेजी, जिसका नाम कुरान पाक है। कुरान पाक दरअसल बेहतरीन अंदाज में इस जिस्म को चलाकर इससे बेहतरीन से बेहतरीन नताइज हासिल करने के तरीके हैं। हम कुरान पाक को सही तरीके से पढ़ के, उसके तराजिम मतालिब समझ के अगर हम उससे फ़ायदा उठाएंगे तो ये जिस्म इंतहाई बेहतरीन तरीके से बेहतरीन नताइज दे सकेगा। हम जैसा कि कोई चीज़ बनी हुई किसी ऐसे मुल्क की होती है जिसकी हमें ज़बान नहीं आती, तो हमें क्या करना पड़ता है कि उसके मौजूद मकैनिक के पास जाना पड़ता है, जो उसके तजर्बात करता रहता है, तजर्बे किए होते हैं, या उसने किसी से सीखा होता है उस इल्म को। तो हम उससे पूछते हैं कि मिसाल के तौर पे अब हम एक चाइना का मोबाइल ख़रीदते हैं, तो चाइनीज़ ज़बान हमें अगर नहीं आती तो हम उसके मकैनिक के पास जाते हैं या जिससे ख़रीदते हैं उससे पूछते हैं कि भाई इसको कैसे इस्तेमाल करना है, इसकी बैटरी कैसे चार्ज करनी है, इसमें मेमोरी कैसे सेव करनी है, इससे तस्वीर कैसे लेनी है, इसे मूवी कैसे लेनी है, चूँकि वो तजर्बेकार होता है। नाज़रीन, इसी तरीके से अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबूस फरमाया और उनको जिब्रील अमी के ज़रिए ख़ुद एजुकेट किया। इस कुरान पाक की तमाम तालीम, तमाम फ़वाइद हासिल करने के तरीके अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने जिब्रील अमी के ज़रिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में, अगर मैं ये कहूँ कि इंसर्ट किए तो गलत ना होगा। नाज़रीन, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से सहाबी रज़ियल्लाहु तआला ने पूछा कि आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, अम्मा ये बताएं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक क्या थे। आपने कहा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक तो कुरान पाक है, कुरान पाक की अमली तस्वीर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकत है। नाज़रीन, अगर हम इस बॉडी से
بہترین انداز میں فوائد حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں قرآن اور احادیث مبارکہ کا مطالعہ کرنا پڑے گا۔ ناظرین، مثال کے طور پہ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں۔ اللہ کے رسول کی ایک حدیث ہے کہ آپ جو اپنے لیے پسند کرتے ہیں وہی اپنے بھائی کے لیے پسند کریں۔ یعنی یہ دیکھیں، یہ ایک حدیث مبارکہ شاید پوری دنیا میں کامیابی کا احاطہ کرتی ہے۔ یعنی کوئی بھی شخص اپنے لیے کوئی بری چیز نہیں پسند کرتا۔ کوئی شخص یہ نہیں چاہے گا کہ مجھے کسی سے نقصان ہو، میری ذلت ہو، میری ناکامی ہو۔ کوئی ایسا رستہ اپناؤں جس پہ میری ناکامی ہو، کوئی ایسا رستہ اپناؤں جس پہ میری ذلت ہو۔ ہمیشہ وہ چاہے گا میں ایسا رستہ اپناؤں جس پہ میری عزت ہو، جس پہ میری تکریم ہو، جس پہ مجھے کامیابی حاصل ہو۔ تو جب انسان اپنے لیے وہ پسند کرے گا تو اور اپنے بھائی کے لیے بھی وہ پسند کرے گا تو معاشرے میں ایک بے انتہا مضبوط اور مربوط معاشرہ بن جائے گا۔ جب آپ کسی کے لیے اچھا سوچیں گے تو وہ بھی تمہارے لیے اچھا سوچے گا، اور اگر آپ کسی کے لیے برا سوچیں گے تو افعال و اقدار سے پتہ چل جائے گا کہ یہ شخص میرے لیے کیا سوچ رہا ہے، تو دوسرا بھی اسی طرح سوچے گا۔ تو اس طریقے سے معاشرے میں بگاڑ پیدا ہو جائے گا۔ تو یہ حدیث مبارکہ اللہ عز و جل کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے فرمائی کہ صرف ایک حدیث اگر ہم اس کا مطالعہ کر لیں، اس پہ عمل کر لیں تو دنیا اور آخرت کی کامیابی ہمیں مل جائے گی۔ ناظرین، ہم اس پروگرام میں آگے آپ کو بتائیں گے کہ کیسے ہم قرآن و حدیث پہ عمل کر کے دنیا کے بہترین بزنس مین، دنیا کے بہترین استاد، دنیا کے بہترین شاگرد، دنیا کے بہترین باپ، دنیا کے بہترین اولاد، دنیا کے بہترین سپہ سالار، دنیا کے بہترین انسان آپ کیسے بن سکتے ہیں۔ ہم کوشش کریں گے کہ اپنے علماء کرام سے بھی آپ کو گائیڈ لائن دلوائی جا سکے۔ آپ ہمارا چینل سبسکرائب کیجئے تاکہ آپ کو دین اور دین پہ عمل کر کے دنیا میں کامیابی کے طریقے بتائے جا سکیں۔ ناظرین، اس چینل کو زیادہ سے زیادہ لائک شیئر کریں تاکہ آپ کو بھی تبلیغ دین کا ثواب حاصل ہو سکے۔ کسی اچھی بات کو آگے پھیلا دینا تبلیغ کے زمرے میں آتی ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا وَبَلِّغْنِ لَهُمُ الْآيَةَ، اور پہنچا دو اگر تمہیں ایک آیت بھی آتی ہے۔ ملتے ہیں ایک اور پروگرام کے ساتھ۔ آپ ہمارا چینل سبسکرائب کیجئے تاکہ اس قسم کی انفارمیشن آپ کو مل